वबरकातुहू। मेरे मोहतरम भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंताकिया बस्ती का वाक़या बयान किया है और अपने नेक बंदे हबीब नज्जार जो बढ़ई का काम करता था और 3 पैगंबर जो इंताकिया बस्ती में आए, अल्लाह ने भेजे कि जाओ मेरी तबलीग करो और लोगों को, कौम को मेरा तारुफ कराओ। रब्बुल आलमीन अपने पाक कलाम में सूरह यासीन का दूसरा रकू है, फरमा रहे हैं अपने प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि वज़रिब लहुम, मेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करें काफिरों के लिए मसलन मिसाल अस्हाबल क़रिया, बस्ती वालों की इज़ जा अहल मुरसलून, जिस वक़्त आए उनके पास पैगंबर अल्लाह के रसूल, इज़ अरसलना, फरमाया कि जिस वक़्त भेजा हमने, इलैहि मुस्नैन, उनकी तरफ 2 पैगंबर, फ़कज़्ज़बूहुमा, बस उस कौम ने उन दोनों को झुठला दिया, फ़अज़्ज़ज़ना, फिर फरमाया हमने मदद की, इमदाद की, बिसालिसिन, साथ तीसरे के, फिर हमने तीसरा भेज दिया, फ़क़ालू, कहने लगे, इन्ना, बेशक हम, इलैकुम, तरफ तुम्हारे, मुरसलून, भेजे हुए हैं, हम अल्लाह के पैगंबर हैं। लेकिन कौम ने बात नहीं सुनी। क़ालू, कहने लगी कौम, मा अंतुम, नहीं तुम, इल्ला, मगर, बशरुम मिसलुना, तुम तो एक इंसान हो मिसल हमारे, तुम खाते भी हो, पीते भी हो, तुम्हारे और भी तकादे हैं, तुम तो हमारी तरह इंसान हो। वमा अनज़लर रहमानु मिन शै, तो कौम ने कहा अंबिया अलैहिस्सलाम को कि अब तीनों पैगंबरों को झुठलाया जा रहा है, तीनों पैगंबरों का इनकार किया जा रहा है। कौम कहने लगी और अल्लाह की कुदरत का, और फरमाया कि अल्लाह के हुक्म का भी इनकार हो रहा है। कौम कह रही है कि अल्लाह ने कोई चीज़ नाजिल नहीं की है। वमा अनज़लर रहमानु मिन शै, किसी चीज़ को अल्लाह ने नाजिल नहीं किया है। इन अंतुम, नहीं तुम, इल्ला तकज़िबून, मगर झूठ बोलते हो तुम, झूठ बोलते हो तुम, पैगंबरों को कह रही है कौम। क़ालू, कहने लगे, रब्बुना, पैगंबर कहने लगे कि रब्बुना, रब हमारा, यअलमु, जानता है, इन्ना, बेशक हम, इलैकुम, तरफ तुम्हारे, लमुरसलून, अलबत्ता भेजे हुए हैं, हमें अल्लाह ने भेजा है, हमें अल्लाह ने भेजा है। वमा अलैना, और नहीं ऊपर हमारे, इल्लल बलागुल मुबीन, मगर पहुंचा देना खुला। अल्लाह ने हमें जो पैगाम दिया है, हमने वो पैगाम तुम्हें पहुंचाना है, ये हमारा काम है। क़ालू, कहने लगी कौम, इन्ना, बेशक हम, ततय्यरना, नहुसत पकड़ते हम, बिकुम, साथ तुम्हारे। कौम कह रही है अंबिया को, अल्लाहु अकबर, कि हम तुमसे नहुसत पकड़ते हैं, नहुसत पकड़ते हैं। लइल्लम तंतहु, अगर नहीं रुके ना तुम, लनरजुमन्नकुम, अलबत्ता रज्म करेंगे हम तुमको, पत्थर मार मार के मार देंगे। वला यमस्सन्नकुम, और अलबत्ता पहुंचेगा तुमको, मिन्ना, हमसे, अज़ाबुन अलीम, दर्दनाक अज़ाब। रुक जाओ इस तबलीग से, वरना हम तुम्हें पत्थर मारेंगे। कौम कह रही थी इनता क्या, वरना हम तुम्हें पत्थर मारेंगे, या हमसे जो है तुम्हें दर्दनाक अज़ाब पहुंचेगा, अज़ाब पहुंचेगा। क़ालू, कहने लगे, ताइरुकुम मअकुम, नहुसत तुम्हारी साथ तुम्हारे है। अइन ज़ुक्किरतुम, हाँ, बल अंतुम कौमुम मुसरिफून, बल्कि तुम कौम हो हद से गुजरने वाले, हद से गुजरने वाले, हाँ, हद से गुजरने वाले। अब हबीब नज्जार जो बढ़ई का काम करता था, वो बैठा हुआ है, अपना काम कर रहा है। किसी ने आके उसको बताया कि यार, तेरे जमात के साथी वो तो लोगों को दीन की तबलीग कर रहे हैं एक जगह पे, और तू यहाँ बढ़ई का काम कर रहा है। उसने सारा सामान वहीं छोड़ के चला गया उनकी नुसरत के लिए। और अल्लाह को उसकी अदा ऐसी पसंद आई। ये तबलीग जो है अंबिया अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, बहुत अजीम काम है। हबीब नज्जार ने सिर्फ नुसरत की और जो है अंबिया के साथ रहबरी की, रहबरी, नबी नहीं था, सिर्फ रहबरी की। अब उसकी चाल चलन और उसका जाना, उसका दौड़ना, उसको अल्लाह ने नकल फरमाया।
فرمایا وجاء من اقصى المدینۃ رجل یسعى، آیا آیا پرلے کنارے سے ایک ایک آدمی بھاگتا ہوا آیا، قال کہا یا قوم، اے میری قوم، اتبعوا المرسلین، تابع داری کرو ان بھیجے ہوئوں کی، ان نبیوں کی تابع داری کرو، یہ سچے ہیں، ان کی بات مان جاؤ۔ یہ حبیب نجار درخان کہہ رہا ہے کہ ان کی بات مان لو، یہ اللہ کے پاک پیغمبر ہیں۔ یہی صرف اس نے کہا، پھر کہا کہ اتبعوا، تابع داری کرو، من، اس شخص کی، لا یسألکم، جو نہیں سوال کرتے تم سے، اجرن، کسی مزدوری کا، کسی پیسے ٹکے کا تم سے سوال نہیں کرتے، وہم مہتدون، اور وہ ہدایت پانے والے ہیں، ہدایت یافتہ ہیں۔ وما لی لا، کہنے لگے کیا ہے میرے لیے، لا اعبد، نہ عبادت کروں میں، الذی، ہاں یہ تبلیغ ہے اب اس حبیب نجار کی، اللہ نے اس کو قرآن پاک میں ذکر فرمایا اپنے پاک کلام میں کہ کیا ہے میرے لیے، لا اعبد، نہ عبادت کروں میں، الذی، اس ذات کی، فطرنی، جس نے مجھ کو پیدا کیا، وإلیہ ترجعون، اور طرف اس ذات کے تم لوٹائے جاؤ گے، اتخذ، کیا بناتے ہو تم، من دونہ، سوا اس اللہ کے، آلہۃ، معبود، ان یردن الرحمن، اگر ارادہ کرے تمہارے ساتھ رحمان پاک وہ اللہ، بذر، ساتھ کسی تکلیف کا، لا تغنی، نہیں کفایت کرے گی، انی، مجھ سے، شفاعتہم، شفاعت ان کی، شیئن، ذرا برابر بھی، ولا ینقذون، اور نہ مجھے چھڑا سکیں گے، بچا سکیں گے۔ ہاں اگر اللہ میرے ساتھ جو ہے تکلیف کا ارادہ کرے، انی، بے شک میں، اذا لفی، البتہ اس وقت، ضلال مبین، بیچ گمراہی کھلی میں ہوں گا، اگر میں تمہارے پیچھے چل پڑا، اس اللہ کا انکار کیا، انی، بے شک میں، آمن، تو ایمان رکھتا ہوں اس اللہ کے اوپر، بربکم، جو رب ہے تمہارا، فاسمعونی، بس میری بات سنو۔ اب حبیب نجار تبلیغ کر رہا ہے کہ میری بات سنو، درخان حبیب نجار بڑھئی کا کام کرنے والا، اللہ نے اس کی تقریر کو، اس کے وعظ کو، اور اس کے بھاگ کر آنے کو قرآن پاک میں ذکر فرمایا۔ اللہ کو ایسی ادا پسند آئی حبیب نجار کی۔ ہاں پھر قوم نے حبیب نجار کو شہید کر دیا، حبیب نجار شہید ہو گئے۔ رب العالمین نے فرمایا روح کو، قیل ادخل الجنہ، داخل ہو جا جنت کو۔ جب جنت میں داخل ہوا، قال یا لیت قومی یعلمون، کہنے لگا حبیب نجار، ہے افسوس قوم میری کا، یعلمون، جان لیتے، بما غفر علی، ساتھ اس کے اللہ پاک نے بخش دیا مجھے، ربی، رب میرے نے، وجعلنی، اور بنایا مجھ کو، من المکرمین، عزت والوں میں سے۔ وما انزلنا، اللہ پاک نے فرمایا نہیں نازل کیا ہم نے، علی قومہ، اوپر اس قوم کے، من بعدہ، بعد اس کے، من جند من السماء، کوئی لشکر آسمان سے، وما کننا منزلین، اور نہ تھے ہم اتارنے والے۔ فرمایا ان کانت، نہ تھی، الا صیحۃ، مگر آواز، واحدۃ، ایک آواز، ایک، فاذا هم خامدون، بس اس وقت وہ بجھنے والے تھے۔ فرشتے کی چیخ آئی، قوم کی قوم تباہ و برباد ہو گئی۔ یا حسرتن علی العباد، فرمایا رب العالمین نے، ہے افسوس اوپر بندوں کے، ما یاتیہم، نہیں ہے ان کے پاس، میرے رسول سے، الا کانو، مگر تھے، بھی ساتھ اس کے، یستہزئون، مذاق کرتے، رسولوں کی بات کو سننے کے بجائے مذاق کیا کرتے تھے۔ پھر جب ان کی بات کو ٹھکرایا،